अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं टुडे हॉरोस्कोप और हमेशा की तरह मेरे साथ आज भी मौजूद हैं मारूफ एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर उमर फारूक साहब। मेरा सवाल है, मैं जानना चाहता हूं कि क्या पाकिस्तान की अवाम का भी कोई जायचा होता है? क्योंकि एक तरफ तो इमरान खान है, वो कहता है कि मैंने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी है। अब 8 तारीख को अवाम की जिम्मेदारी है। अगर इमरान खान को पसंद करती है अवाम, वो बाहर निकलेगी, बहुत बड़ी तादाद में निकलेगी, वोट करेगी। आप क्या समझते हैं? देखें वसीम साहब, एक बात आपसे अर्ज करता चलूं कि कुछ तो मैं पता है आपको, पिछले महीने बीमार रहा, मैं सेहत बेहतर हुई है, कुछ मैंने वीडियोस की हैं। तो वो जो मुझे बीमारी हुई जिसमें मुझे मेरी थोड़ा मुझे मतलब प्रॉब्लम रहा, फिर मैं बहुत ज़्यादा जायचे पे काम नहीं कर सका। अब मैंने जायचे पे दोबारा काम शुरू किया है। जो आपका सवाल है ना कि अवाम, देखिए जिस भी मुल्क का जो जायचे में तलू सितारा पहला होता है, जो उसके मुल्क का सितारा होता है, वही उसकी अवाम का सितारा होता है। ये जो हमारी पाक फौज है, इसका सितारा मरीख है। इसी तरह हमारी अवाम का सितारा भी मरीख है। ये कभी भी नहीं होता कि ये मतलब चेंज हो। मैं आपको एक हिस्ट्री की बात इल्म के हवाले से बताता चलूँ कि मुझे एक दफ़ा मौका मिला, तो मैं एक अपना ये इससे मिला, एम्बेसी में एक बंदा काम करता था, ब्रिटिश एम्बेसी में। एम्बेसडर या काउंसलर जनरल? कौंसलर थे, थोड़ा नीचे था वो। खैर वो मुझे मिला तो उसने मुझे पूछा कि मेरा जायचा कैसा है, तो मैंने उसके सवाल सुन के वक्ती जायचा बनाया। इटली एम्बेसी का गालबन वो बंदा था, मेरे दोस्त हैं, उनके घर बैठे हुए थे। तो उसने मुझे कहा कि मैंने उसने कहा हाँ बताओ फिर मैं यहाँ पाकिस्तान में क्या लेने आऊँ। मैं कहा जी आप पाकिस्तान में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के साथ मिलके कोई प्रोजेक्ट लॉन्च कर रहे हैं जिससे आपको बड़ा फ़ायदा है, लेकिन मैं आपको ये बता दूं पहले आप कुछ और करते थे, अब आके आप टोटल आपका लाइफ ये रोजगार चेंज हो गया है। आपने कभी सोचा भी नहीं था आप इसमें आएंगे, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान आपकी मामलत में है। तो आपको पता है वसीम साहब उसने मुझे क्या कहा? उसने मुझे कहा यू बिलोंग टू ISI। उसने मुझे कहा कि तुम्हारे पास इतनी इंफॉर्मेशन कैसे है, क्योंकि मैंने उसे बताया पहले तुम कुछ और करते थे, वो छोड़ के अब तुम जिस काम में हो ये तुमने कभी सोचा भी नहीं था। उसने कहा पहले मैं एयरफोर्स में पायलट था, अब मैं शफाफ पानी के जो ये मंसूबे हैं उसके लिए वहाँ की गवर्नमेंट ने मुझे भेजा है। मैं उनकी मावनत से यहाँ वो उस मंसूबों पे अमल करता हूँ। आप देखिए कि नाम कितना बड़ा है, मतलब दुनिया जानती है इस कौम को कि ये कौम क्या है। बात ये है कि ये जो हमारी कौम है ये बहुत मेहनती है। जरा नम हो तो ये मट्टी बहुत जरखेज है साकी। ये इकबाल पहले ही कह गए हैं, हमारी मट्टी बड़ी जरखेज है, लोग बड़े ज़हीन हैं। तो ये जो कौम है ये निकलेगी, डेफिनेटली निकलेगी, लेकिन हम अपने जायचे से 8 फरवरी का जायचा इलेक्शंस के हवाले से क्या है, किस सियासतदान का, ये तो हम वीडियोस करते रहेंगे ना, ये तो अभी आगे चलेंगी इंशाल्लाह। जी बिल्कुल नाजरीन, वीडियो आगे चलेंगी और मेरी भी डॉक्टर साहब से यही बात हुई कि अब इंतखाबात आने लग गए हैं, तो इस हवाले से डॉक्टर साहब भी जायचा बनाएंगे और आपको एग्जैक्ट जो 8 तारीख जैसे जैसे करीब आती जाएगी, सितारों के अहवाल क्या होंगे, कौन सी सियासी जमात की जो पोजीशन है वो बेहतर होगी, क्योंकि नून लीग, पीपल्स पार्टी। अच्छा डॉक्टर साहब, माजरत के साथ मैं कंक्लूड करना चाह रहा था, मगर एक अहम सवाल है, वो आखिरी सवाल आपको उसकी ज़हमत दूंगा और फिर वीडियो के इख्तिताम को चलते हैं। डॉक्टर साहब, आपने भी कहा था कि लड़ाई फसाद शुरू हो जाएगा। अभी PDM की हुकूमत नहीं गई थी, मुझे याद है, 9 अगस्त 2023 से कबल, और पीपल्स पार्टी और नून लीग लड़ पड़ेगी। और अब इतलात हैं, टीवी चैनल्स देखें, एक दूसरे को कोस रहे हैं, गलतियां मान रहे हैं कि जी हमने हुकूमत क्यों इकट्ठे की, हम इत्तेहादी क्यों बने। जरदारी साहब ने यहां तक आके कह दिया कि जी मैं नवाज शरीफ को वजीर आजम नहीं बनने दूंगा। तो इस वक्त पीपल्स पार्टी को हमने इस वीडियो में डिस्कस नहीं किया था, तो जरा पीपल्स पार्टी के जायचे सितारे बताइए कि क्या कोई मुस्तकबिल में इतलात ये आ रही है कि पीपल्स पार्टी PTI के साथ एक नया सियासी इत्तेहाद बना रही है नून लीग के खिलाफ, ताकि तमाम सियासी जमातों को बराबर के मौके मिलें। इस हवाले से जरा पीपल्स पार्टी का बताइएगा।
دیکھیے کسی بھی پارٹی کا تو اگر پیپلز پارٹی کا مجھے ذائچہ بنانا ہو تو مجھے اس کا ٹائم چاہیے، کب پیپلز پارٹی کا سنگ بنیاد رکھا گیا، کورٹ کیا ٹائم تھا، کیا پھر تو بن جائے گا۔ اچھا، لیکن جنرلی جو میرے پاس ظاہر ہے کہ اب جو لیڈر ان کے ہیں وہ بلاول بھٹو زرداری ہیں، تو میں نے جو ان کا ذائچہ پیدائش بنایا ہے، میں نے عرض کیا کہ ان کے اندر آپ دیکھیے پہلے وہ کیا تھے، پہلے وہ ضد والے بندے تھے، ضد کرتے ہیں، اپنی بات پہ اڑ جاتے ہیں، اور یہی عمران خان صاحب کے خلاف کیا کیا باتیں کرتے ہیں۔ آج کہتے ہیں خان صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے۔ اب میں اس کی بھی دلیل پیش کرتا ہوں آپ کو۔ دراصل جو پرویز الہی صاحب ہیں اور جو بلاول بھٹو زرداری ہیں، جو عمران خان ہیں، اب ان تینوں میں کیا چیز مشترک ہے؟ ونڈرفل بات آپ کو سناتا ہوں۔ جو پرویز الہی اور بلاول بھٹو زرداری کا ستارہ ہے نا، وہ ایک ہے۔ اور یہاں میں ایک بات کلیئر کرتا چلوں، کسی بھی ستارے کے ماتحت بادشاہ بھی پیدا ہو سکتا ہے اور اسی کے تحت ایک فقیر بھی پیدا ہو سکتا ہے، نارمل آدمی، سادہ آدمی بھی پیدا، یہ ذائچے کی تقسیم ہے۔ تو اب بلاول بھٹو زرداری کا ستارہ بھی وہی ہے، پاکستان کی عوام کا ستارہ بھی وہی ہے، اپنا پرویز الہی صاحب کا ستارہ، بہت سارے سیاستدان ہیں جن کے اس ستارے سے تعلق ہے، ایون اور یہ مقبول جان کا اس ستارے سے بڑا تعلق ہے۔ اچھا، لیکن یہ جو ستارہ ہے، یہ جو جسے ہم کہتے ہیں کہ حکمران ستارہ، یہ بلاول بھٹو کا ہے اور اپنا پرویز الہی صاحب کا ہے۔ میجر طاہر صادق صاحب ہیں، ان کا بھی یہی ستارہ ہے۔ اچھا، اب یہ عمران خان کے دماغ میں ہے، یہ ستارہ بائی برتھ عمران خان صاحب کے پہلے خانے میں موجود ہے، جس نے انہیں جرت اور ہمت دی ہوئی ہے۔ تو وہ جو جرت اور ہمت والا ستارہ ہے وہ خان صاحب کے دماغ میں ہے، لہٰذا ان سب کو ان کی باتیں سمجھ آ گئی ہیں کہ خان صاحب کہتے کیا ہیں، ٹھیک ہے نا۔ عارضی فائدے کے لیے تو یہ لوگ چلے گئے، مانتا ہوں میں، انہوں نے کہا یار اقتدار انجوائے کریں، اور یہ ابھی تو جو گنگا بہہ رہی ہے اس میں ہاتھ دھو، لیکن چیزیں ان کے اگینسٹ چلی گئیں، فیصلہ ان کا غلط تھا۔ اب یہ اس کو کسی طرح بھی پیک کرنے کی سمت میں ہے، اور وہ کیونکہ خان صاحب کے پہلے خانے میں ستارہ ہے، لہذا ان کا لڑ پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بات اصل میں یہ ہے ذائچے کے حوالے سے بات اصل میں یہ ہے۔ ناظرین، ہم نے ڈاکٹر صاحب سے آج ایک طویل نشست کی ہے، اور اس حوالے سے جو بھی فردر ڈیولپمنٹس ہوں گی، ڈاکٹر صاحب اور میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ آپ کے جو بھی سوالات ہیں آپ مجھے کامنٹس میں بتائیے، میں آپ کے سوالات ڈاکٹر صاحب تک پہنچاؤں گا۔ ڈاکٹر صاحب جیسے آپ محبت کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب سے، ڈاکٹر صاحب بھی ویسے ہی آپ کے لیے پریشان رہتے ہیں اور آپ کے لیے محبت کرتے ہیں، اور آپ کے لیے ہی یہ تمام جتن کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، ذائچے بناتے ہیں اور پھر ہم آپ تک پہنچاتے ہیں۔ تو اس حوالے سے آج تک کی ویڈیو کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، انشاءاللہ نیا ویڈیو، نیا دن، نیا ٹاپک ڈاکٹر صاحب اور میں حاضر خدمت ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔